2019 में केस बना, 2020 में अदालत में आए और अभी तक ना कोई गवाह आते हैं, ना पता चलता है केस है क्या। तो हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि इस अदालत में कैमरे लगाएं और पाकिस्तान के अवाम को दिखाएं कि कौन सा जुर्म हुआ है यहाँ पर। आप यकीन करें, हम जजों से भी पूछते हैं, नैब से पूछते हैं यार कि हमारा कसूर क्या है, हमारा जुर्म क्या है, लेकिन अभी तक पता नहीं चला। बहरहाल पिछली दफ़ा जो नैब का केस मेरे खिलाफ था वो 9 साल चला था, तो अभी तो सिर्फ 3.5 साल हुए हैं, तो ये भी चल जाएगा। नैब के बारे में लोग सवाल करते हैं, मैं हमेशा कहता हूँ नैब रहा तो मुल्क नहीं चलेगा। या आप मुल्क चलाएं या नैब चला लें। आप ये देख लें, मियां नवाज शरीफ साहब के केस आपके सामने हैं। 2018 में तारीख पीछे करके एन इलेक्शन के दौरान उनको कन्विक्ट किया गया। उसके 6 महीने बाद दूसरी कन्विक्शन की गई। जज ने कहा कि मैंने ब्लैकमेल होकर ये फैसला दिया है। उसने कहा कि जज ने खुद कहा मरने से पहले कि मेरा फैसला झूठा है, गलत है। मॉनिटरिंग जज सुप्रीम कोर्ट का उस केस पर लगा हुआ था। आज 5 साल बाद मियां नवाज शरीफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 5.5 साल के बाद एक्विट किया है, बरी कर दिया है। और लोग कहते हैं जी इंसाफ हो गया है। ये इंसाफ हो गया है? मियां नवाज शरीफ के 5 साल कौन वापस करेगा? उनका जेल का वक्त कौन वापस करेगा? उनकी जो हद तक इज्जत हो इसको कौन वापस करेगा? ये सवाल नैब में आने वाले हर शख्स का है कि आप जो ये तमाशे लगाते हैं, जावेद इकबाल जस्टिस सुप्रीम कोर्ट तो घर बैठा हुआ है। आज कोई है जो उसे सवाल कर सके तो जाली केस क्यों बना रहे थे? उन जजों से कौन पूछेगा तो तुम जाली फैसले क्यों करते थे? तो इंसाफ का निज़ाम तो ना हो, ये नाइंसाफी का निज़ाम है। आज हम 9 साल में पहले अदालतों में पेश हुआ, अब 3.5 साल इस अदालत में हो गए, 4 साल इस्लामाबाद में हो गए। किसी दिन हमने हाथ डालना है जावेद इकबाल पर, एक दिन तो इंसाफ का आएगा ना। तो मैं आज भी कहता हूं कि ये नाइंसाफी छोड़ें। जिस मुल्क का निज़ाम नाइंसाफी पे मबनी हो वो मुल्क नहीं चलता। जिस मुल्क में हम बातें बहुत करते हैं, तरक्की की बात करते हैं, मुल्क की मईशत की बात करते हैं, जिस मुल्क में अदालती निज़ाम महफूज नहीं होगा, वो इंसाफ नहीं देगा, वहाँ ना तरक्की होगी ना मईशत आगे बढ़ेगी। ये बातें समझने की हैं। अगर नहीं समझेंगे, दूसरे ममालिक को देख लें जो तरक्की कर रहे हैं, तरक्की कर चुके हैं। बुनियादी चीज़ अदालती निज़ाम है, इंसाफ का निज़ाम है, उसके बगैर मुल्क आगे नहीं चलते। लेकिन उसको बदलेंगे नहीं, फिर यही ना, अगर नहीं बदलेंगे तो फिर खराबी होगी। इंसाफ यहाँ पर इंसाफ ये मिलता है, वो कहते हैं हम आपको यहाँ तो कन्विक्ट कर देंगे, ये ओपनली नैब कहती है कि हम ट्रायल कोर्ट में आपकी कन्विक्शन करा देंगे, आपको जेल भेज देंगे, फिर जाके हाई कोर्ट से आप जस्टिस ले लें। लेकिन ये जो 5 साल का अरसा गुजर गया, 5.5 साल का, इसका हिसाब कौन देगा? ये हिसाब जस्टिस जावेद इकबाल को देना पड़ेगा। मैं आपको आज भी कहता हूँ, वो आदमी सोच ले, आज माफ़ी मांगे इस मुल्क के अवाम से। जिन लोगों के साथ उसने जुल्म किया उनसे माफ़ी मांग ले तो शायद आखिरत में बचत हो जाए। ये मामूली बातें नहीं है। आप जिन कुर्सी पर बैठते हैं, जिम्मेदारी की कुर्सियां होती हैं। इंसाफ की कुर्सी पर बैठते हैं, बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। अगर आपको एहसास नहीं है, जो आदमी सुप्रीम कोर्ट का जज रहा हो और इस कुर्सी पर बैठकर झूठ बोले, नाइंसाफी करे, जैली मुकदमे बनाए, उसका क्या एहतसाब नहीं होगा? लेकिन पहली बात है, फिर आपने कहा इंसाफ मिल गया। मैं क्या कह रहा हूँ थोड़े से बज़ाहिर इंसाफ नहीं है। 5 साल आपने एक शख्स के साथ ज्यादती की, फिर कहते हैं इंसाफ मिल गया। तो जो नाइंसाफी जिन्होंने की उनको, उनसे इंसाफ कौन ले? ये कौन सा इंसाफ है? फिर आप कहेंगे, जब वापस हो जाएंगे कहेंगे इंसाफ मिल गया। तो पहली बात है नाइंसाफी ना किया करे ना, ताकि इंसाफ देने की जरूरत ही पेश ना आए।
جی جب ابھی پہنچے ہیں نا ان کو بھی انصاف دیں گے انشاءاللہ. جی ان کو بھی انصاف دے دیں. کیا انصاف دیں گے؟ پھانسی تو آپ نے لگا دیا. میں یہ کہہ رہا ہوں نا یہ فیصلے جعلی فیصلے کرنے سے پہلے سوچا کریں کہ ملک کا قانون کیا ہے, دنیا کا قانون کیا ہے. اب پھانسی کے بعد آپ کیا انصاف دیں گے کسی کو؟ دیکھیں میں نے یہ کہا ہے کہ جو آج ملک کے سیاسی حالات ہیں اس میں الیکشن کچھ نہیں دے گا. ایک بڑی خرابی پیدا ہوگی, میں اس خرابی کا حصہ نہیں بننا چاہتا. میدان چھوڑنے کا مطلب احتجاج ہوتا ہے. جب مجھ جیسا آدمی جو 35 سال سے سیاست میں اگر یہ بات کر رہا ہے تو ذرا اس کو سمجھنے کی کوشش کریں میں کیوں یہ بات کر رہا ہوں. میدان خالی ہو جاتے ہیں, انسان ایک سانس کی مار ہے, میدان خالی ہو جاتا ہے. میدان کی بات نہیں ہے, بات ملک کی ہے, بات نظام کی ہے, اور بات اس ملک کے 24 کروڑ عوام کی ہے کہ ان کا کیا بنے گا. شاہد صاحب یہ جو بھائی نے سوال یار میری ان سے 6 سال سے ملاقات نہیں ہوئی, میں رائے نہیں دے سکتا اس بات. آپ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حالات میں الیکشن آپ نہیں لڑ رہے, کیا حالات سے خوفزدہ ہو گئے کیونکہ آپ پچھلے الیکشن میں آپ کو ہرا دیا گیا تھا, یا مفتاح اسماعیل اور میرے بھائی مصطفیٰ نواز کی دوستی کی وجہ سے آپ الیکشن نہیں لڑ رہے؟ میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے, بٹ حالات سے خوفزدگی نہیں ہوتی ہے. اگر میاں صاحب نے جتنا میرا الیکشن اس دفعہ آسان ہے زندگی میں کبھی نہیں تھا. اگر میاں صاحب آپ سے ملاقات کرتے ہیں اور وہ آپ کو الیکشن لڑنے کی دعوت دیتے ہیں پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ وہ ملاقات مفروضے پر مبنی سوال میں نہیں دے سکتا. میں نے ایک فیصلہ کر دیا ہے, اس فیصلے سے میں پیچھے نہیں ہٹ سکتا. سر آپ کی لندن میں تو ملاقاتیں ہوئی, یہاں کوئی آپ کو میاں صاحب کی طرف سے کوئی دعوت ملی ہے ملاقات کی؟ نہیں, وہ کل حکم کریں, میں 4 گھنٹے لگتے ہیں اسلام آباد سے لاہور تک میں چلا جاؤں گا, لیکن کچھ اس میں آگے بحث کی گنجائش نہیں ہے میرے فیصلے. سر یہ بتائیے الیکشن میں حصہ نہ لینے کی وجہ کیا ہے؟ مطلب اس وقت جو سیاسی معاملات جو ہیں یا کوئی اسٹیبلشمنٹ کے معاملات آپ کو جو ہے وہ بہتر نہیں لگ رہے, کیا وجوہات ہیں؟ صرف 41 ٹی وی پروگراموں پر بتا چکا ہوں کہ کیوں نہیں. اب بھی پھر آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو آج ملک کی سیاست ہے میرا اس سے اتفاق نہیں ہے. سیاست اقتدار کے لیے ضرور ہوتی ہے لیکن اقتدار برائے اقتدار نہیں ہوتی. جب سیاست کا مقصد صرف اقتدار رہ جائے پھر معاملہ بنتا نہیں ہے. مجھے آج اقتدار کی سیاست نظر آتی ہے, اس کا حصہ میں نہیں بننا چاہتا. یہ الیکشن کچھ نہیں دیں گے, یہ بات یاد رکھیں. اگر آپ آج آپ نے طے نہ کیا کہ ملک آگے کیسے چلے گا, یہ الیکشن مزید انتشار کا باعث ہو. نہیں, میں کہہ رہا ہوں الیکشن ضرور کرائیں, الیکشن کے بغیر گزارا نہیں ہے. الیکشن کرائیں گے, بغیر آگے کا راستہ طے کیے تو خرابی ہوگی. الیکشن نہیں کرائیں گے اس سے بڑی خرابی ہوگی. راستہ یہ انصاف کا راستہ طے کر لیں, معیشت کا راستہ طے کر لیں, ملک میں اداروں کے درمیان تعلقات کا راستہ طے کر لیں, ملک کے عوام کے لیے کیا کریں گے یہ راستہ طے کر لیں. آج 4 مہینے سے انٹرم گورنمنٹ ہے, کسی نے بات کی ہے ملک کے عوام کی, ملک کی معیشت کی, ملک کے مسائل کی حل کی؟ کوئی کہتا ہے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے, سب کو اقتدار چاہیے, اقتدار سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. تو سر اس وقت جو نون لیگ کی الیکشن لڑنے کی مہم ہے تو وہ بھی صرف اقتدار کی جنگ ہی لگ رہی ہے آپ کو؟ لیکن میں کہہ رہا ہوں سب آج اقتدار کی بات کر رہے ہیں, مجھے عوام کے مسائل کی حل کی بات نظر نہیں آتی. ٹھیک ہے, بالکل. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.